पाकिस्तान के हकीकी सफीरों की पजीराई। इस्लामाबाद में आज पहले ओवरसीज पाकिस्तानीज कन्वेंशन की मरकजी तकरीब होगी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर खिताब करेंगे। दुनिया भर से मुहिब्बे वतन पाकिस्तानियों की आमद जारी। लोक विरसा में कल्चरल फूड मेला और लोक मौसीकी का एहतमाम। समंदर पार पाकिस्तानियों को रियासती मेहमान का दर्जा हासिल। हवाई अड्डों पर खुसूसी इस्तेकबाल। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का कहना है, ओवरसीज पाकिस्तानी हमारे सरों का ताज हैं। मुल्क की मईशत की तरक्की में उनका अहम किरदार है। पंजाब स्पीड जब थी वो भी पाकिस्तान स्पीड थी, और अब जो है वो सुपर पाकिस्तान स्पीड। और एक तरक्की करता हुआ, खुशहाली की तरफ तेजी से बढ़ता हुआ पाकिस्तान इंशाअल्लाह हमारी मंजिल है। और ये इज्तिमाई काविशों से, पूरी कौम की दुआओं और मेहनत से इंशाअल्लाह हम ये मंजिल अल्लाह के फजल करम से शबाना रोज़ मेहनत करके हासिल करेंगे। पाकिस्तान की जो सरजमीन है वो किसी तौर पर भी वो दहशत गर्दों को इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं देंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का सुपर पाकिस्तान स्पीड का ऐलान। कहते हैं, पंजाब स्पीड भी कभी पाकिस्तान स्पीड थी। इज्तिमाई काविशों और कौम की दुआओं से तेजी से तरक्की याफ्ता पाकिस्तान की मंजिल हासिल करेंगे। लंदन में मीडिया से गुफ्तगू में कहा, अफगान सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होनी चाहिए। दहशतगर्द तंजीमें अफगानिस्तान से ऑपरेट कर रही हैं। मजीद कहा, 1.5 लाख पाकिस्तानी नौजवानों को बेलारूस में रोजगार मिलेगा। नवाज शरीफ की क़यादत में कौम की खिदमत कर रहे हैं। समंदर पार पाकिस्तानी दुनिया भर में मुल्क का नाम रोशन कर रहे हैं। आर्मी चीफ से अमरीकी अरकान कांग्रेस के वफ्द की मुलाकात। जनरल आसिम मुनीर का अमरीका के साथ ताल्लुकात को गहरा करने पर जोर। ISPR के मुताबिक मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के उमूर, इलाकाई सलामती और दिफाई ताउन पर तबादले ख्याल किया गया। अमरीकी कानून साजों ने दहशत गर्दी के खिलाफ अफवाज पाकिस्तान के किरदार को सराहा। दोनों ममालिक के दरमियान पायादार रवाबित की अहमियत का इयादा किया गया। दोनों जानिब से बाहमी एहतराम, मुश्तरका अक़दार और स्ट्रेटेजिक मफादात के हवाले से राबते बरकरार रखने पर जोर दिया गया। IT के शोबे में तरबियती ताउन के लिए MOUs पर दस्तखत। पाकिस्तान और IMF के दरमियान आज मुज़ाकिरात होंगे। रिटेलर्स, होलसेलर्स समेत मुख्तलिफ शोबों के लिए नए टैक्स इक़दामात पर बात होगी। मौसमियाती तब्दीली के असरात से निमटने के लिए पेट्रोल और डीजल पर 5 रुपए फी लीटर कार्बन लेवी लगाने का फैसला मुतवक्के। खुसूसी इक़्तिसादी और एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन्स की टैक्स मरात पर हतमी फैसला होगा। ज़राए के मुताबिक IMF इन शोबों को टैक्स छूट देने का मुखालिफ है। नए बजट में इलेक्ट्रिक गाड़ियों को टैक्स मरात देने का ऐलान। ज्यादा पेंशन पर टैक्स इस्तिस्ना खत्म करने की तजवीज़ पर गौर होगा। नवाज शरीफ सियासत में भरपूर किरदार अदा कर रहे हैं। मुख्तलिफ उमूर पर हमारी रहनुमाई भी करते हैं। कायद नून लीग की तबीयत ठीक है। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार ने लंदन में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, नवाज शरीफ मुस्लिम लीग के सदर है, पार्टी उनकी हिदायत पर चलती है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का दौरा बेलारूस कामयाब रहा। ईरान में पाकिस्तानियों के कत्ल पर अफसोस हुआ। ईरानी हुकाम से राब्ते में है। कराची में जमात इस्लामी के ज़ेर एहतमाम गजा मार्च। जमीयत उलमा इस्लाम ने इसराइल मुर्दाबाद मार्च निकाला। मुजाहिरीन में ख़वातीन और बच्चों समेत हज़ारों अफराद की शिरकत। मौलाना फजलुर रहमान ने खिताब करते हुए कहा, इस्लामी दुनिया के हुक्मरान अमरीका की कठपुतली और इसराइल के गुलाम बन चुके हैं। इसराइल के खिलाफ सैलाब की तरह उठ खड़ा होना होगा। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान बोले, अहले गजा की मुश्किलात बयान से बाहर हैं। हमास और अल-क़स्साम ब्रिगेड के मुजाहिदों से इसराइल परेशान है। पाकिस्तान तमाम मुस्लिम ममालिक का इजलास बुलाकर लीडिंग रोल अदा करे। सेहूनी फोर्सेस की दरिंदगी ने मजीद 32 फलस्तीनियों की जिंदगी छीन ली। 7 अक्टूबर 2023 से अब तक 50,944 फलस्तीनी शहीद हो चुके। शिमाली गजा में एक और अस्पताल पर बमबारी। इस्तिक़बालिया, इमरजेंसी यूनिट और मेडिकल ऑक्सीजन ब्लॉक तबाह। इसराइली फौज का मरीजों और डॉक्टर्स को अस्पताल खाली करने का हुक्म। दूसरी जानिब अमरीका के यमन के दारुल हुकूमत सेना में फ़ज़ाई हमले में 5 अफराद जाँ बहक, 13 जख्मी हो गए। यमनी हौसियों का एक अमरीकी ड्रोन मार गिराने का दावा।
چیئرمین بلو ورلڈ سٹی سعد نذیر کا ٹینٹ پیگنگ کے سب سے بڑے ایونٹ میں مظلوم فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی، اپنی ٹیم کے ساتھ گھوڑوں پر سوار ہو کر غزہ مارچ کیا۔ بلو ورلڈ سٹی میں پاکستان کی سب سے بڑی ٹینٹ پیگنگ چیمپئن شپ میں 400 سے زائد گھڑ سواروں نے مہارت دکھائی۔ فیملیز کی بڑی تعداد ایونٹ سے محظوظ ہوئی۔ مہمان خصوصی پارلیمانی سیکرٹری اور ممبر پنجاب اسمبلی چوہدری نعیم اعجاز، چیئرمین بلو ورلڈ سٹی سعد نذیر، سی ای او بلو ورلڈ سٹی چوہدری ندیم اعجاز نے سنگل لائن، سیکشن آف 4 اور سیکشن آف 8 مقابلوں کے فاتح کھلاڑیوں اور انتظامیہ کے اراکین میں انعامات اور سیونیئرز تقسیم کیے۔ چیمپئن شپ کے چیف آرگنائزر حمزہ عامر تھے۔ پنجاب کو سیاحت کا عالمی مرکز بنانے کا مشن، 10 ممالک پر مشتمل اکنامک کوآرڈینیشن آرگنائزیشن کے وفد کی لاہور آمد۔ گورنر پنجاب نے ظہرانہ دیا۔ گورنر سلیم حیدر نے کہا کہ لاہور اپنے بہترین محل وقوع، خوبصورت انفراسٹرکچر اور علم دوست ماحول کی وجہ سے دنیا بھر میں مشہور ہے۔ وفد نے سیف سٹیز اتھارٹی کے ہیڈ کوارٹرز کا دورہ کیا، شہر کے اہم سیاحتی مقامات کی لائیو سرویلنس کا جائزہ لیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت مندوبین کی کونسل کا اجلاس ہوگا۔ 2027 کے لیے سیاحتی دارالحکومت کا فیصلہ کیا جائے گا، لاہور کا نام بھی زیر غور۔ ملک بھر میں 44,000 بچوں کے والدین نے پولیو ویکسین پلانے سے انکار کیا۔ قطرے نہ پلانے والے 44,000 والدین میں سے 34,000 کا تعلق کراچی سے ہے۔ وزیر صحت مصطفیٰ کمال کی میڈیا سے گفتگو، بولے کراچی کے ہر ضلع میں پولیو وائرس موجود ہے۔ 21 اپریل سے شروع ہونے والی انسداد پولیو مہم کو کامیاب کرائیں گے۔ پولیو سے بچاؤ ویکسین کے ذریعے ہی ممکن ہے۔ پانی سسٹم میں نہیں ہے تو نئی نہریں کیسے بنیں گی؟ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا کہنا ہے پنجاب اور سندھ ہی نہیں، پانی پورے پاکستان کا مسئلہ ہے، لیکن یہ کیس سندھ حکومت لڑ رہی ہے۔ پریال تالپور نے کہا آخری دم تک لڑیں گے، نہریں نہیں بننے دیں گے۔ حیدرآباد میں جلسے سے خطاب میں بولی، صدر نے پارلیمان میں کہا تھا کہ کینالز نہیں بنیں گی، یہ لوگ چولستان کو آباد، سندھ اور بلوچستان کو بنجر کرنا چاہتے ہیں۔ شرجیل میمن نے کہا ہم سے پانی چھین کر کیا 7 کروڑ لوگوں کو پیاسا مارنا ہے؟ اس معاملے پر سیاست کرنے والے صدر زرداری کو ٹارگٹ کر رہے ہیں۔ جماعت اسلامی کے بانی مولانا ابو العلا مودودی کے قریبی ساتھی پروفیسر خورشید احمد 93 برس کی عمر میں برطانیہ میں انتقال کر گئے۔ پروفیسر خورشید احمد معروف ماہر اقتصادیات تھے۔ وہ سینیٹر اور جماعت اسلامی کے نائب امیر بھی رہے، کئی کتابوں کے مصنف بھی تھے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا پروفیسر خورشید احمد کی وفات پر تعزیت کا اظہار۔ چاند نے رنگ بدل لیا، پاکستان سمیت دنیا کے مختلف ممالک میں رواں سال کے پہلے پنک مون کا نظارہ۔ غروب آفتاب کے بعد بننے والا پنک مون ساری رات آسمان پر جگمگاتا رہے گا۔ ماہرین فلکیات کے مطابق پنک مون کے وقت زمین کا چاند سے فاصلہ انتہائی کم ہوتا ہے، جس کے باعث چاند کو انسانی آنکھ سے بھی واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے۔ اور لاہور میں میلہ چوراگاں کی رنگا رنگ تقریبات کا آج آخری روز۔ صوفی شاعر حضرت شاہ حسین المعروف مادھو لال حسین رحمۃ اللہ علیہ کا 437واں عرس جاری۔ ملنگوں کی ڈھول کی تھاپ پر دھمال، عقیدت مندوں کی بڑی تعداد میں مزار پر حاضری، فاتح خوانی کا سلسلہ جاری، وسیع پیمانے پر لنگر تقسیم، سخت سیکیورٹی انتظامات۔